अस्सलाम वालेकुम एक्वेरियंस, वेलकम टू स्टार्स फोरकास्ट। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। देखते हैं आपके इस वीकली हॉरोस्कोप की क्या स्टार्स फोरकास्ट हैं। सबसे पहले आपको बताता चलूँ, एक्वेरियंस के 13 फरवरी से तकरीबन 20 फरवरी तक का ये वीक है और बहुत ही पॉजिटिव तब्दीलियों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। देखें एक्वेरियंस, मैंने पिछले हफ्तों में आपको ये कहा था कि आने वाले दिनों में, आने वाले हफ्तों में मैं आपको खुशखबरियाँ सुनाऊंगा इंशाल्लाह। क्योंकि उन दिनों में, उन हफ्तों में मैंने आपको बहुत सी एहतियात का बताया था कि बहुत सी चीज़ों में एहतियात बरतने की ज़रूरत है, लेकिन साथ ही साथ पिछले हफ्ते से ही मामला कुछ बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो चुके थे। लेकिन अब वो वक्त आ चुका एक्वेरियंस के चीज़ें पॉजिटिविटी की तरफ जाना शुरू हो चुकी। इस हफ्ते में जो 2 मूव्स होंगी बड़ी ही पॉजिटिव होंगी और आपके लाइफ के हर ही सेगमेंट पे पॉजिटिव इंशाल्लाह इम्पैक्ट डालती हुई नज़र आती हैं। आसमां बदलता है रंग, कैसे कैसे देखें वक्त किस तरह बदलता है। अल्लाह ताला भी कहता है कि मैं दिनों को फेरता हूँ, यानी वक्त एक सा कभी भी नहीं रहता। एक्वेरियंस, नथिंग इज़ परमानेंट। सो कभी भी डिसअपॉइंट मत हुआ करें, कभी भी गिव अप मत किया करें, अपनी कोशिश को जारी और सारी रखा करें। वक्त जो है वो बदलता रहता है और वक्त आपके लिए तब्दील होना शुरू हो गया और पॉजिटिव होना शुरू हो चुका इंशाल्लाह। बात करते हैं आपके करियर की। जो तब्दीलियाँ आएंगी, एक तब्दीली आएगी इस वीक के मिड से और इस वीक के इख्तिताम पे भी एक पॉजिटिव तब्दीली आएगी। तो करियर में जो मसाइल आ रहे थे लोगों को, इंशाल्लाह उसमें आप देखेंगे कि बेहतरी आना शुरू होगी, मसाइल का ख़ात्मा शुरू हो गया। उन लोगों की सबसे पहले बात करते हैं जो स्ट्रगलिंग फेस में थे। जॉब का हसूल उनके लिए बिल्कुल आसान हो जाएगा। रोज़गार का इंतज़ाम करना बिल्कुल आसान है, मतवक्के है। अपनी कोशिश को बढ़ाएं, बिल्कुल भी डिसअपॉइंटमेंट मत लें और डिसअपॉइंट ना हो, गिव अप ना करें, अपनी कोशिश को बढ़ाएं। अपॉर्चुनिटीज़ भी आपको मिलनी नज़र आ जाएंगी इस वीक से। हो सकता है कुछ लोगों को आना शुरू हो चुकी हों, लेकिन इस वीक से मज़ीद उसमें एक बूस्ट आएगा। अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलेंगी और आप ट्राई करेंगे तो आसानी से उसको ग्रैब भी कर पाएंगे इंशाल्लाह। तो रोज़गार का इंतज़ाम करना इतना मुश्किल नहीं रहेगा। जो लोग ऑलरेडी जॉब कर रहे थे लेकिन जॉब में कुछ प्रॉब्लम्स फेस कर रहे थे, तो वो देखेंगे कि प्रॉब्लम्स उनके रिजॉल्व होने शुरू हो गए, थोड़ी सी चीज़ें स्मूथ होना शुरू हो गई, सपोर्ट मिलना शुरू हो गई आपको कोलीग्स की, आपके सीनियर्स की, या किसी भी तरह से आसानियाँ रहना शुरू हो गई आपको अपनी जॉब के हवाले से। ज़ाहिर है सबके सिनारियोज डिफरेंट होते हैं, डिफरेंट जॉब्स होती हैं, डिफरेंट कारोबार होते हैं, कहीं ना कहीं सबको आसानियाँ रहती हुई नज़र आएंगी इंशाल्लाह। करियर के हवाले से आपको बेहतरी आती हुई नज़र आ जाएगी इंशाल्लाह। जॉब का हसूल, जॉब में तब्दीली करना, यानी किसी और कंपनी में जाना, कोई जंप लेना, या अपनी उसी जॉब में प्रमोट हो जाना, इंक्रीमेंट लग जाना, या एक से ज़ायद काम करना, ये सब मतवक्के हैं। और उन लोगों को ये मशवरा भी ज़रूर दूंगा जो कुछ जॉब करते हैं लेकिन अर्निंग्स से अपनी सेटिस्फाई नहीं हैं, कम है अर्निंग्स, बढ़ाना चाहते हैं, तो मल्टीटास्किंग करें। इस वक्त में बेहतरी रहेगी इंशाल्लाह। कोई ऑनलाइन काम स्टार्ट कर दें, किसी के साथ मिलकर कोई वेंचर कर लें। जाहिर है कि पूरी तरह किसी पर डिपेंड करके मत काम कीजिएगा। काम वो कीजिएगा जिसके बारे में आपको भी थोड़ी नो हाउ हो या आपकी ग्रिप हो, उस काम पे आपकी भी इन्वॉल्वमेंट हो। सिर्फ इन्वेस्टमेंट करके, ब्लाइंड ट्रस्ट करके किसी पे काम मत कीजिएगा, अदरवाइज़ जो है वो मामलात आपके ठीक ही रहते नज़र आते हैं, बेहतर ही रहते नज़र आते हैं करियर के हवाले से एक्वेरियंस। तो माशाल्लाह बहुत बेहतरीन वक्त आपके करियर के हवाले से। कारोबारी अफराद के लिए भी जो अगर कुछ जो आम तौर पे लफ्ज़ों में कहा जाता है कि रुकावट बहुत है काम में, डील्स नहीं बन रही, डिलेज आ रहे हैं, इस तर्ज के कोई मामला थे किसी के, तो वो भी देखेंगे कि स्मूथनेस आ गई, डील्स बनना शुरू हो गई। सोशल सर्कल भी आपका बहुत बेहतर रहता हुआ नज़र आता है, सोशल लाइफ भी बहुत बेहतर रहती नज़र आती है। तो
کریئر سے ریلیٹڈ جو لوگ ہیں کاروبار یا جاب سے، ان کے لیے یہ بھی ایک پازیٹیو چیز ہوتی ہے کہ سوشل لائف آپ کی PR بڑھتی ہے، سوشل لائف اچھی رہتی ہے تو اپرچونیٹیز وہاں سے بھی نکلتی ہے. ظاہر ہے بندہ ہی کہتے ہیں بندے کا دارو ہوتا ہے، تو اسباب اسی طرح بنتے ہیں. تو سوشل لائف بھی آپ کی بہترین چلتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ. کریئر بہتری مزید آئے گی اس میں. اگر ظاہر ہے اوور نائٹ سب کچھ نہیں ہوتا، ایسا نہیں ہوتا کہ میں نے پریڈکٹ کر دیا تو اب کل سے ہی سب چیزیں ٹھیک ہو گئیں. انشاءاللہ اللہ کرے ایسا ہی ہو کہ جلد سے جلد ہو جائیں، لیکن ظاہر ہے کچھ ٹائم لگتا ہے اور چیزیں پھر میچور ہوتی ہیں. مزید آنے والے وقت میں بہتری بھی رہے گی. بات کر لیں اگر آپ کے ریلیشنز کی، تو بالکل ریلیشنز میں بھی بہتری رہتی نظر آتی ہے، بلکہ بہترین ہوتے چلے جاتے نظر آتے ہیں. اسپیسیفکلی لو لائف کی بات کریں تو اس میں بھی بہتری رہتی نظر آتی ہے. اگر کچھ مس انڈرسٹینڈنگس ہو گئی تھی، کوئی روٹ گئے تھے لوگ، کچھ روکھا پن آ گیا تھا رشتوں میں، تو اب دیکھیں گے کہ ناراضی ختم ہونے کا وقت ہے، محبتیں بڑھنے کا وقت ہے. پلانٹ آف لو کی یہ بڑی ہی زبردست موو ہے آپ کے لیے، اور بہت ہی ماشاءاللہ معاملات سموتھ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں انشاءاللہ. رشتوں میں محبتیں بڑھتی نظر آتی ہیں. غیر شادی شدہ خواتین و حضرات کو یہ ضرور کہوں گا کہ موقع بھی ہے، وقت بھی ہے، اور رواج بھی ہے، اور موسم بھی ہے، تو ضرور نکاح کی طرف جانے کی کوشش کریں. نکاح کو منعقد کریں اس وقت میں انشاءاللہ. بہتری رہے گی ان لوگوں کے لیے جو اس وقت میں نکاح کریں گے. آنے والے وقت میں بھی انشاءاللہ برکت رہے گی. اور آپ کے لیے دعا کہوں اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین بار عطا فرمائے، بہترین پارٹنر عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی اچھی چلتی نظر آتی ہے آپ کے اس وقت میں. جو لوگ نکاح کریں گے تو بالکل پرپوزلز اپنے بھیجیں. اگر پرپوزلز آتے ہیں تو ضرور اس کو کنسیڈر کریں، ویریفائی کریں، دیکھ بھال کے چیزوں کو شادی کی طرف جو ہے جانے کی کوشش کریں. اس کے علاوہ وہ لوگ جو صحت کے حوالے سے تھوڑا سا سفر کر رہے تھے، پرابلمز کا شکار تھے کسی نہ کسی طرح ذہنی طور پہ، یعنی مینٹل ہیلتھ کے معاملات میں کوئی انزائٹی ڈپریشن کا شکار تھے، ایگزاسٹ ہو چکے تھے، فرسٹریشن کا شکار تھے، تو ذہنی دباؤ بہت زیادہ بڑھ چکا تھا، تو کسی ایسے پرابلم میں آگے تھے، یا پھر جسمانی طور پہ بھی اگر کوئی اللہ رحم کرے کوئی بیماری میں مبتلا تھا کسی طرح سے، تو وہ اب دیکھیں گے کہ یہ معاملات بھی آپ کے بہتری کی طرف جانا شروع ہوں گے، ریکوریز ہونا شروع ہوں گی. میڈیکیشن ضرور لیتے رہیں، اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کرتے رہیں. بالکل بھی فور گرانٹیڈ نہ لیں چیزوں کو. ضرور اپنی صحت پہ توجہ بھی رکھیں، صحت کا خیال بھی رکھیں، اور نیچر بھی آپ کو سپورٹ کر رہی ہے تو ریکوریز آپ کی ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں. تو آلموسٹ تمام ہی چیزوں میں ماشاءاللہ بہتری آنا شروع ہو گئی. وقت آپ کے لیے بہتر ہونا شروع ہو گیا ایکویرینس، اور اللہ کرے کہ جیسا میں نے نقشہ کھینچا، جس طرح میں نے بتایا آپ کو، اللہ کرے ایسا ہی رہے سب کے ساتھ، اسی طرح آسانیاں رہیں. آپ کے لیے دعا گو ہوں اور آپ کی دعاؤں کا طلبگار بھی ہوں. تو ماشاءاللہ اس ہفتے میں اتنی خوشخبریاں، اور اتنی خوشخبریوں کے بعد یہ تو ضرور کہوں گا ایکویرینس کے چینل کو اگر آپ نے ابھی بھی سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں. ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، تھمز اپ کیا کریں، کمنٹس میں اپنی محبتوں کا، اپنی رائے کا اظہار بھی کیا کریں. آپ کی اپریسیشن سے بہت اپریسیشن ملتی ہے، آپ کی اپریسیشن سے بہت انکریجمنٹ ملتی ہے. ایکویرینس تو ضرور کمنٹس میں اپنی محبت کا اظہار کیا کریں. دوسروں کے ساتھ اس انفارمیشن کو شیئر بھی کیا کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہو سکیں. تو اب آپ سے چاہوں گا اجازت، اگلے ہفتے تک اللہ حافظ و ناصر.